सर कहिए गा कि क्या पीटीआई पंजाब और वफाक में हुकूमत बनाने के लिए अब तैयार तो दिखाई देती है, लेकिन इस हवाले से जो इत्तेहाद की बात कर रहे हैं वो क्या जमात इस्लामी से अब पॉसिबल है? बिकॉज इससे पहले कैसर शरीफ साहब हमारे साथ थे, उनका कहना यही था कि एक दफ़ा आप लोग की जानिब से कहा गया है कि वफाक हो या सूबाई हुकूमतें हों, दोनों में एक जगह मिल के मुश्तरका तौर पर हुकूमत बनाई जाएगी, लेकिन अब आप लोगों ने वफाक से जो है वो स्टेप बैक कर लिया है, तो अब क्या स्ट्रेटजी है अगली इस वक्त तहरीक इंसाफ की? बहुत शुक्रिया। देखिए, इस वक्त जो सूरत-ए-हाल मुल्क के हैं वो आपके सामने है और उसी को हम देखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। हमारी ख्वाहिश है कि एक अच्छी और मजबूत हुकूमत बन सके, लेकिन जिस तरीके से वफाक के अंदर आप देख रहे हैं कि जो मैंडेट दिया गया है वो अगर हमारी सीटें हमें वापस कर दी जाएं तो बेहतरीन हुकूमत बनाई भी जा सकती है और उसको चलाया भी जा सकता है। लेकिन बदकिस्मती से हमारा जो मैंडेट है वो तो चोरी हो चुका है। अब जो हमें आधी सीटें मिली हैं उस पर हम कोशिश तो करेंगे, अपने भरपूर अंदाज में अपना रोल प्ले करेंगे, लेकिन ये कि एक मजबूत और मुस्तहकम हुकूमत नहीं बन सकती है। और जब तक मजबूत मुस्तहकम हुकूमत नहीं बनेगी, मुल्क में जमहूरियत मजबूत नहीं होगी, आवाम के मसाइल हल नहीं होंगे, तो सिर्फ खाना पूरी के लिए हुकूमत बनाने में हमारा कोई शौक नहीं है। हम चाहते हैं कि मुल्क को सर्व करें, मुल्क के लिए जो मुश्किलात है वो कम की जाए। तो इस वक्त तक हमारी जो सिंध है, पंजाब के हवाले से इस हद तक तो हम फैसला कर चुके हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ। अभी वफाक और केपी का मामला भी रहता है, वो भी हम देख रहे हैं कि हम किसके साथ चल सकते हैं और कैसे आगे बढ़ सकते हैं, तो उस पर अभी फिलहाल काम हो रहा है। लेकिन शौकत साहब, चूँकि फ़ैसला किया गया आप लोग की जानिब से कि अपोजिशन में बैठा जाएगा, तो दीगर सियासी पार्टीज़ जो अपोजिशन में हैं उनके साथ मिलकर बैठेंगे तो अपना मौक़िफ़ क्लियरली आगे जाके मुस्तक़बिल में जब रखने की ज़रूरत आएगी तो आप लोग ये चीज़ बड़ी आसानी से कर सकेंगे। अगर जमात इस्लामी की ख़ास तौर पर बात की जाए तो चूँकि पहले आपकी जानिब से ऑफ़र ये कराई गई थी कि हम सूबाई हो या वफाकी हुकूमत हो उसमें साथ मिल कर चलेंगे, लेकिन अब जो है हम जानना चाहते हैं कि इन वजूहात की बिना पर अब ये कोशिश की जा रही है कि सिर्फ सूबाई हुकूमत में उन्हें टच कर लिया जाए, लेकिन वफाकी हुकूमत में जो है वो अकेले इस चीज़ को आगे लेके चला जाए। देखिए, ये तो पार्टी की अपनी हिकमत-अमली होती है, वक्त के साथ हालात को देखते हुए फैसले हो रहे हैं और जमात इस्लामी के साथ हमारे बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, ऐसी कोई बात नहीं है। पिछले दिनों में भी था, उसमें मीटिंग हुई है, काफ़ी सरासर बहस हुई है। उनकी अपना एक मौक़िफ़ होता है, हमारा अपना एक मौक़िफ़ होता है, तो इस तरह ये नहीं है कि हमने बिल्कुल बातचीत ख़त्म कर दी है, बातचीत हो रही है, लेकिन उनका ये ख्याल था कि हमारे साथ अगर इत्तेहाद करना है तो हमारे साथ पूरे उस पर इत्तेहाद किया जाए, वफाक में भी सूबों में भी। तो वो चीज़ है कि उस पर थोड़ा सा वो, क्योंकि हम जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है उसके साथ भी हम चलना चाहते हैं और पंजाब में और सिंध में, तो वो चीज़ इनको थोड़ा सा वो हुआ है, उसमें झटलाक आया हुआ है। बाकी तो बातचीत का सिलसिला हमने बंद नहीं किया, रखा हुआ है और हालात को देख कर फैसला करेंगे, क्योंकि जिस तेजी के साथ इस वक्त हालात बदल रहे हैं तो उसमें उसी हालात को मद्देनजर रखते हुए इंशाल्लाह फैसले होंगे। ठीक है। शौकत साहब ये बताएगा कि वज़ारत उज़्मा के लिए उमर अयूब का नाम सामने आने के बाद बहुत सारी जगहों पर उन्होंने खुद भी इस चीज़ को कोट किया है कि जो हमारा मैंडेट चोरी हुआ है उस पर बाकायदा तौर पर इन्वेस्टिगेशन की जाए, कानूनी और आईनी तरीके से इससे निपटा जाए। तो आप क्या समझते हैं कि तहरीक इंसाफ का अगले लाहेमल इस हवाले से क्या होगा? क्या आप लोग इस वक्त खाका तैयार कर रहे हैं, क्या स्ट्रैटेजी प्लान कर रहे हैं इस चीज़ को प्रोसीड करने के लिए? देखिए, हमारे पास तो दो रास्ते हैं ना। मैंडेट चोरी हुआ है इसमें तो कोई शक नहीं है, यानी जिस तरीके से हमारे लोगों को हराया गया है उसका एक मिसाल तो कमिश्नर रावलपिंडी से भी आ गया है। अब बदकिस्मती देखने के इतना जिम्मेदार आदमी अगर कोई चीज़ अपने ज़मीर के मुताबिक वो कबूल कर रहा है तो बजाय इसके कि उसकी इन्वेस्टिगेशन हो जाए, तहकीकात हो जाए कि किस किस ने धांधे में हिस्सा लिया है, वो उल्टा उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो रहा है, उल्टा उसको गुनाहगार डिक्लेयर किया जा रहा है, जिन्होंने किया है वो बादशाह बने हुए हैं। तो ये चीजें मुल्क में मुश्किलात तो पैदा करती हैं। हमारे पास रास्ता यही है कि हम या तो सड़कों पे निकल के एहतजाज करें, दूसरा रास्ता हमारे पास अदालतों का, दोनों रास्ते हम अपनाएंगे इंशाल्लाह। पूरा मन जद्दोजहद अपनी जारी रखेंगे, क्योंकि अवाम ने वोट दिया है तहरीक इंसाफ को। कोई किसी का हक हासिल नहीं है कि वो हमारा मैंडेट जबरदस्ती हमसे ले, तो अवामी उसका वापस हम जाएंगे, अदालत अवाम के पास से जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला अपनी जो स्ट्रगल है, पूरा मन स्ट्रगल वो हम जारी रखेंगे।
اچھا سر، ایک اتحاد کی بات تو چلے ہم نے کر لی جو کہ جماعت اسلامی سے پاکستان تحریک انصاف کا ہے، لیکن چونکہ پچھلے دنوں میں آپ جانتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے بھی اچھے روابط یا اس کی ایک بنیاد جو ہے ان کی جانب سے یا آپ کی جانب سے رکھی جا رہی تھی، اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا اس کلابوریشن کو بھی کنسیڈر کیا جا رہا ہے؟ کیا وہ بھی آگے بڑھے گی یا صرف وہ افواہوں کی حد تک ہے؟ دیکھیں یہ تھوڑی سی غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے کہ ہم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات کی ہماری ڈیلیگیشن میں، تو شاید اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم کوئی اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اوکے، یہ ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ جتنے بھی اپوزیشن کی وہ جماعتیں جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری نہیں کیا ہے اور وہ اسٹرگل کر رہی ہیں اور آواز اٹھا رہی ہیں کہ جی دھاندلی ہوئی ہے، تو ان تمام جماعتوں کے ساتھ ہم رابطے کریں گے، اور ہم نے کیے بھی ہیں۔ اس میں جماعت اسلامی بھی ہے، اس میں چکزئی صاحب گروپ بھی ہے، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی بھی ہے، اور بھی وہ جماعتیں جی ڈی اے وغیرہ جن کا جو یہ سمجھتی ہیں کہ زیادتی ہوئی ہے اور مینڈیٹ چوری ہوا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ان کے ساتھ مل کر اسٹرگل کریں، یا کم از کم اپنے اسٹرگل کو جاری رکھنے کے لیے کوئی لائے عمل بنائیں تاکہ ایک مستقل پریشر ہو۔ دیکھیں جب تک ہم یہ نہیں کریں گے جمہوریت کو ہر جگہ بریک لگتی رہے گی۔ ایک ہی دفعہ فیصلہ کرنا ہے، اور ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم جمہوریت کی حقیقی معنوں میں جو اس سے ایک تو بات چیت ہے نا، جس طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی جمہوریت کی بات کرتی ہے، ایم کیو ایم بھی کرتی ہے، لیکن وہ اس سے بھرپور فائدے بھی اٹھا رہے ہیں جس طریقے سے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ فیصلے عوام کریں اور عوام کے ووٹوں کا جو ہے وہ احترام ہو، عزت ہو، تو وہ تبھی ہو سکتا ہے جب ہم یہ تمام سوراخ بند کر دیں جو ماحول جو اچھا بنائے صاحب، گئے لاسٹلی ہیں۔ بس مجھے یہ بتا دیں کہ اس وقت مولانا فضل الرحمان کے مختلف بیانات کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ پی ڈی ایم کے سربراہ کہلائے ہیں وہ، لیکن اب ان کا کہنا یہ کہ اس وقت خاکہ جو ہے جنرل فیض اور جنرل باجوہ کی طرف سے تیار کیا گیا تھا، دیگر سیاسی جماعتوں نے صرف اس پر مہر ثبت کی تھی، اور میں تو اس کے خلاف بھی کسی حد تک تھا، میں نے پوچھا بھی تھا، لیکن اس کے بعد یو ٹرن آیا ان کی طرف سے بھی ایک۔ تو یہ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ اس وقت کیا ان کا رد عمل یا آپ لوگ کی طرف ٹورڈز یو یور پارٹی کیا سینیریو تھا، اور اب ان کے اس طرح کے بیانات کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہم جب کہہ رہے تھے کہ یہ دھاندلی ہوئی ہے، ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری حکومت کو ناجائز طریقے سے ختم کیا گیا، تو وہ چیزیں تو سامنے آ گئی ہے نا، کم از کم یہ تو قوم کو پتہ چل گیا کہ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہ کیا گیم کھیل رہی ہے اس ملک کے اندر، کیونکہ یہ باریاں لینے والی پارٹیاں تھیں نا۔ اب جب ان کی باریاں ختم ہو گئی تھی، دونوں مل کر جو ہے نا انہوں نے وہ جمہوریت کو بھی نہیں دیکھ رہے ہیں، وہ پاکستان کے مسائل کو بھی نہیں دیکھ رہے ہیں، وہ اپنے ذاتی مفادات ابھی تک اسی میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں نا فیملیز پارٹیز بن گئی ہے نا، ایک طرف مریم جو ہے وزیر اعلیٰ کے لیے نامزد بھی ہے، ادھر چچا جو ہے وزیر اعظم کے لیے نامزد، تو باقی لوگ کیا کریں گے؟ دوسری طرف ہماری طرف دیکھیں، علی امین گنڈاپور ایک ورکر ہے اور اس کی اسٹرگل ہے تحریک انصاف کے لیے، اس کی قربانیاں ہیں، تو وہ آپ دیکھیں عمران خان جیل میں بھی ہے لیکن اس کو ایک عام ورکر کو وزیر اعلیٰ نامزد کر دیا گیا۔ تو یہ ہوتا ہے پارٹیاں اس سے مضبوط ہوتی ہیں، اس سے جو نظریہ ہوتا ہے وہ مستحکم ہوتا ہے، لوگ جب قربانیاں دیتے ہیں ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری قربانیوں کی کوئی صلہ مل سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، وہ تو بالکل مطلب یہ کہ فیملیز پارٹیز بن چکی ہیں نا، وہ اپنی ٹھیک ہے، تمام پارٹیز جو ہے وہ فیملیز پارٹیز بن چکی ہیں، اور بظاہر سیاست میں یہ نظر بھی آ رہا ہے۔ سر تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر۔